बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप? ठीक हैं? तो प्यारे बच्चों, आज हम शुरू करने जा रहे हैं अपनी नज़म माँ बाप का हक। तो आइए शुरू करते हैं। दुआ है ये तौफीक दे ऐ खुदा कि माँ बाप का मैं करूँ हक अदा। यानी कि यहाँ शायर अल्लाह ताला से अपने लिए तौफीक मांग रहा है कि अल्लाह मुझे हिम्मत दे, मुझे ताकत दे कि मैं अपने माँ बाप का हक अदा कर सकूं। कि ताकि तूने इंसान को कि माँ बाप से तुम भलाई करो। कि अल्लाह ताला ने हर इंसान को यही हुक्म दिया है, यही ताकीद की है कि अपने माँ बाप से भलाई का रवैया करो, उनके साथ अच्छा सलूक करो। मेरी ये दुआ है कि परवरदिगार तू दोनों पे कर अपनी रहमत निसार। यानी कि यहाँ शायर अल्लाह ताला से अपने वालिदैन के लिए रहम की दुआ कर रहा है कि अल्लाह मेरे माँ बाप पर रहम फरमा, जिस तरह मुझ पर बचपन में उन्होंने रहमत और मोहब्बत से मेरी परवरिश की, इसी तरह जिससे उन्होंने मेरी बच्चा था जब परवरिश मेरी की। यानी कि यहाँ शायद यही चीज़ कह रहा है कि जब मैं छोटा था, जिस तरह उन्होंने मुझे पाला, मेरी हिफाजत की, मेरी अच्छी तरबियत की, इसी तरह या अल्लाह तू उन पर अपनी रहमत फरमा और उनके गुनाहों को बख्श दे। तू रहीम है, तू करीम है। उन्हें और मुझे मग़फ़िरत कर अता, क़यामत के दिन की सज़ा से बचा। यानी कि यहाँ शायर कह रहा है कि क़यामत के दिन जब सबका हिसाब किताब होगा और सबके गुनाह और उनकी नेकियां तोली जाएंगी, तो ऐ अल्लाह मेरे वालिदैन की मग़फ़िरत फरमाना, उन पे रहम फरमाना और मुझे भी रहमत की निगाह से देखना। तो बच्चों, हम सबको अपने वालिदैन के लिए, उनकी मग़फ़िरत के लिए, उनके लिए रहम के लिए अल्लाह से दुआ करनी चाहिए, क्योंकि बच्चों की दुआ तो कबूल होती है। आइए बच्चों, नज़म से कुछ ख़ास अल्फाज देखते हैं। पहला है दुआ, ताकीद, रहमत, क़यामत, तौफीक, इंसान, परवरिश, निसार, हक, भलाई, मग़फ़िरत, परवरदिगार। तो बच्चों, इस मश्क का पहला सवाल है, दर्जा झैल सवालात के जवाबात लिखिए। तो पहला सवाल है, बच्चा खुदा ताला से क्या तौफीक मांगता है? इसका जवाब है, बच्चा खुदा ताला से माँ बाप का हक अदा करने की तौफीक मांग रहा है। दूसरा सवाल है, माँ बाप के साथ कैसा सलूक करना चाहिए? इसका जवाब है, माँ बाप के साथ भलाई का सलूक करना चाहिए। इसके बाद हमारे पास तीसरा सवाल है, बच्चों की परवरिश अल्लाह ताला किससे करवाता है? इसका जवाब है, माँ बाप से करवाता है। यानी कि अल्लाह ताला बच्चों की परवरिश वालिदैन से करवाते हैं। क़यामत के दिन की सज़ा से किस तरह बचा जा सकता है? तो बच्चों, इसका जवाब है, माँ बाप की खिदमत करके और गुनाहों से बच के। तो बच्चों, हमारा दूसरा सवाल है, मदरजा झैल अल्फाज की जमा लिखिए। हमारे पास यहाँ कुछ अल्फाज हैं। दुआ, दुआएं। आप बच्चों नीचे दी गई तमाम लाइनों पर इनकी मश्क कीजिए। हक, हकूक। रहमत, रहमतें। बच्चा, बच्चे। सजा, सजाएं। तो बच्चों, हमारा तीसरा सवाल है,
نیچے دی گئی لائنوں پر اپنی پسند کے 4 اشعار لکھیے۔ تو بچوں میں تو پہلے 4 اشعار لکھ رہی ہوں، آپ کو جو اشعار پسند ہے وہ آپ لکھ سکتی ہیں۔ دعا ہے یہ توفیق دے اے خدا کہ ماں باپ کا میں کروں حق ادا، کہ تاکید تو نے انسان کو کہ ماں باپ سے تم بھلائی کرو۔ میری یہ دعا ہے کہ پروردگار تو دونوں پہ کر اپنی رحمت نثار، اسی طرح جیسے انہوں نے میں بچہ تھا جب پرورش میری کی۔ بچوں ہمارا چوتھا سوال ہے مدرجہ ذیل الفاظ سے جملے بنائیے۔ خدا، خدا ایک ہے۔ دعا، دعا میں بہت طاقت ہوتی ہے۔ انسان، تمام انسان اللہ تعالیٰ نے پیدا کیے ہیں۔ ماں، ماں کے قدموں تلے جنت ہے۔ باپ، باپ کی باتیں غور سے سنو تاکہ دوسروں کی نہ سننی پڑے۔ تو بچوں ہماری مشق کا 5واں سوال ہے صحیح لفظ کے سامنے صحیح اور غلط لفظ کے سامنے غلط کا نشان لگائیے۔ تو یہاں دیکھیے پہلا لفظ ہے خدا، خدا بالکل ٹھیک لکھا ہے اس لیے ہم اس کے سامنے صحیح کا نشان لگائیں گے۔ دوسرا لفظ ہے انسان، بچوں یہ لکھا ہوا غلط ہے، لفظ انسان میں سواد کی جگہ سین آئے گا، الف نون سین الف سا نون ساکن انسان، تو ہم اس کے سامنے غلط کا نشان لگائیں گے۔ اسی طرح بچوں لفظ حق بالکل ٹھیک لکھا ہے، ہم اس کے سامنے صحیح کا نشان لگائیں گے۔ اور اس سے اگلا لفظ ہے توفیق، لفظ توفیق میں 2 نقطوں والا کاف آتا ہے، کیاف نہیں آتا، اس لیے ہم اس کے سامنے بھی غلط کا نشان لگائیں گے۔ لفظ دعا میں حمزہ نہیں آتا، اس لیے ہم اس کے سامنے غلط کا نشان لگائیں گے۔ لفظ رحمت بالکل ٹھیک لکھا ہے، اس لیے ہم اس کے سامنے صحیح کا نشان لگائیں گے۔ اور اس کے بعد ہے لفظ پرورش، لفظ پرورش نہیں ہوتا، لفظ پرورش ہوتا ہے، سین کی جگہ شین آتا ہے، اس لیے ہم اس کے سامنے غلط کا نشان لگائیں گے۔ اور لفظ قیامت کیاف سے نہیں 2 نقطوں والے کاف سے ہوتا ہے، اس لیے ہم اس کے سامنے بھی غلط کا نشان لگائیں گے۔ ہمارا چھٹا سوال ہے پڑھیے اور لکھیے۔ بچوں ہمارے پاس یہاں کچھ الفاظ ہیں جن کو آپ نے پڑھنے کی اور لکھنے کی مشق کرنی ہے۔ پہلا لفظ ہے خدا، دوسرا لفظ ہے عطا، تیسرا لفظ ہے طرح، چوتھا لفظ ہے رحمت، 5واں لفظ ہے بھلائی۔ بچوں ان تمام سوالوں کو اچھے سے پڑھیے اور سمجھنے کی کوشش کیجیے۔ انشاءاللہ اگلے سبق کے ساتھ پھر ملوں گی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔